अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 16 जुलाई 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 20 मुहर्रम 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। रियासत राजस्थान के गवर्नर हरिभाऊ बागरे ने बाबरी मस्जिद की शहादत 1992 के ताल्लुक से आज एक चौंका देने वाला इंकशाफ किया है। उन्होंने कई राजों पर से पर्दा उठाया जो बाबरी मस्जिद की शहादत के 30 साल बाद भी तारीख में दफन थे। बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद मुल्क भर में फसादात फूट पड़े थे। गवर्नर राजस्थान हरिभाऊ ने नांदेड़ में एक इवेंट में कहा कि जिस वक्त भीड़ बाबरी मस्जिद को ढा रही थी उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म पीवी नरसिम्हा राव पूजा में मसरूफ थे। गवर्नर राजस्थान ने इंकशाफ साबिक मरकजी वज़ीर दाखिला डॉक्टर शंकर राव चौहान की बरसी के सिलसिले में मुनक़िदा प्रोग्राम में किया। इम्कान है कि इनका ये इंकशाफ बड़ा सियासी तनाज़ा बनेगा। कांग्रेस ने इस पर एतराज़ जताया है। कांग्रेस पार्टी ने बाबरी मस्जिद की शहादत के लिए यूपी में उस वक्त की बीजेपी हुकूमत और चीफ मिनिस्टर कल्याण सिंह को मौजूदा इल्ज़ाम ठहराया था, लेकिन ऐसे शख्स का ये इंकशाफ जो बाबरी मस्जिद शहादत दौर के हालात का करीबी शाहिद रहा, मुल्क की सबसे कदीम जमात को मुश्किल में डाल सकता है। महाराष्ट्र असेंबली के स्पीकर रहे हरिभाऊ बागरे ने कहा है कि 1992 के एपिसोड की अगर तारीख ना होती तो आज आलीशान राम मंदिर ना होता। उन्होंने कहा कि बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद शरद पवार वज़ीर-ए-आज़म नरसिम्हा राव से मिलने और इन्हें सूरत-ए-हाल की जानकारी देने के लिए दौड़ पड़े थे। उन्होंने देखा कि नरसिम्हा राव पूजा कर रहे हैं। इस फैसला कुन घड़ी में पूजा करने का क्या मकसद था, इसकी तशरीह दो तरीके से की जा सकती है। नरसिम्हा राव या तो बाबरी मस्जिद को बचाने के लिए पूजा कर रहे थे या इसकी शहादत के लिए। आज के इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। At MS Degree College, we empower confident, successful women through value-added courses. Explore henna and fashion designing to master creative skills and entrepreneurship. Join us to build a thriving career and a happy home. MS Degree College, your future begins here. Please click the link given in description for more details. सुप्रीम कोर्ट ने एक दरख्वास्त पर हुकूमत उत्तर प्रदेश से जवाब तलब किया है, जिसमें कांवड़ यात्रा की रूट पर खाने पीने की तमाम दुकानों पर QR कोड लाजमी तौर पर आवेदन करने की रियासत की हिदायत को चैलेंज किया गया। जस्टिस MM सुंदरेश और जस्टिस कोटेश्वर सिंह पर मुश्तमिल बेंच ने रियासती हुकूमत को नोटिस जारी की और माहिर तालीम अपूर्वा आनंद झा और दीगर की दरख्वास्त पर समाअत 22 जुलाई को मुकर्रर की। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता साल उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश की बीजेपी हुकूमतों की जानिब से जारी ऐसी ही हिदायत पर रोक लगाई थी, जिनमें दुकान मालिकीन से कहा गया था कि वो कांवड़ यात्रा की रूट पर वाक़ अपनी दुकानों में मालिकीन और स्टाफ के नाम जाहिर करें और दूसरी तफसीलात भी बताएं। रियासत उत्तराखंड के तमाम सरकारी स्कूलों में असेंबली के दौरान श्रीमद् भगवद गीता से एक श्लोक पढ़ा जाएगा। इस सिलसिले में एक हुक्म जारी कर दिया गया है। डायरेक्टर सेकेंडरी एजुकेशन डॉक्टर मक्कुल कुमार सुक्की ने तमाम चीफ एजुकेशन ऑफिसर्स को एक हिदायत जारी की, जिसमें कहा गया है कि तलबा को रोजाना श्लोक का मतलब और इसकी साइंटिफिक की अहमियत के बारे में बताया जाए। इस इक़दाम का मकसद जदीद तालीम को रिवायती हिंदुस्तानी तालीमी निज़ाम, इंसानी इक़दार और किरदार साजी से हमआहंग करना है, लेकिन इसमें दूसरे मज़ाहिब के लोग भी पढ़ते हैं। दूसरे मज़ाहिब वालों को एतराज़ हो रहा है और वो एतराज़ जताना शुरू भी कर दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सियासी जमात के तौर पर रजिस्ट्रेशन मनसूख करने की दरख्वास्त पर समाअत करने से इनकार कर दिया। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस बागची पर मुश्तमिल बेंच ने दिल्ली हाईकोर्ट के फैसले में मुदाखलत करने से इनकार कर दिया, जिसने अवामी नुमाइंदगी एक्ट के तहत मजलिस की सियासी जमात के तौर पर रजिस्ट्रेशन के खिलाफ दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। बेंच की जानिब से इस मामले पर समाअत करने में हिचकिचाहट के बाद दरख्वास्त गुजार ने खुसूसी दरख्वास्त वापस लेने का फैसला किया। ताहम बेंच ने दरख्वास्त गुजार को इंतखाबी क़वानीन में इस्लाहात से मुतालिक वसीतर मसाइल उठाने के लिए एक नई रिट पिटीशन दायर करने की इजाज़त दी। बेंच ने अपने हुक्म में दर्ज किया कि दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौजूदा दरख्वास्त वापस लेने की इजाज़त तलब की है, जिसमें इन्हें एक रिट पिटीशन दायर करने की आज़ादी होगी, जिसमें दो मुख्तलिफ बुनियादों पर सियासी जमातों के सिलसिले में इस्लाहात की अपील करना है। इजाज़त दी जाती है। ये एक चैलेंज तिरुपति नरसिम्हा राव नामी शख्स ने किया था, जिसने इल्ज़ाम लगाया था कि मजलिस के इलानिया मकासद सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटी की खिदमत करना थे और इसलिए इसे सेकुलरिज्म के उसूल की खिलाफ वर्जी करते हुए सियासी जमात के तौर पर तस्लीम नहीं किया जा सकता। दरख्वास्त गुजार की जानिब से एडवोकेट विष्णु शंकर जैन ने दलील दी कि मजलिस का आइन सेकुलरिज्म के उसूलों की खिलाफ वर्जी करता है और इसके लिए इन्हें अवामी नुमाइंदगी एक्ट के सेक्शन 29A के मुताबिक पार्टी के तौर पर रजिस्टर नहीं किया जा सकता। ताहम जस्टिस कांत ने निशानदेही की कि इनके आइन के मुताबिक इनका मकसद हर पसमानदा तबके के लिए काम करना है। मुल्क में इन दिनों सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल हो रही है, जिनमें बताया गया है कि सड़क पर कांवड़ियों ने कब्जा कर लिया है। कांवड़ियों के कब्जे की तस्वीर को शहरियों ने दिल्ली में नमाज की अदायगी के दौरान पुलिस की जानिब से मुसल्लियों पर लात मारने की तस्वीर को जोड़कर सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं।
सड़क पर नमाज अदा करने पर इतराज और नमाजियों को ज़दोकोब करने वाला इंतजामिया का कांवड़ यात्रा के सड़क पर कब्जे को नजरअंदाज कर रहे हैं। इस पर सोशल मीडिया पर काफी तबसरे किए जा रहे हैं और ये तस्वीर खूब वायरल हो रही है। नाज़रीन, इस पर आपकी भी क्या राय है? आप अपने ख्यालात कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। जमीयतुल उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी की हिदायत पर एक आला सतही वफ़द ने रियासत आसाम के जिला ग्वालपाड़ा का दौरा किया, जहां हाल ही में अशदोबी और हसीला बेल के इलाकों में हुकूमत आसाम की जानिब से नदामी कार्रवाई के तहत 3973 मकानात को मुस्मार किया गया। इन इलाकों के बेशतर मुतासरीन बंगाली और मुसलमान हैं। वादरे के जमीयतुल उलमा आसाम ने बेघर हुए अफराद के लिए सरदस्त खैमों का इंतजाम किया है। ये वफ़द जमीयतुल उलमा के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद हकीमुद्दीन कासमी की क़यादत में मुतासरा मुकामात पर पहुंचा, मुतासरीन से मुलाकात की और इनके हालात का जायजा लिया। मुतासरा अफराद की हालत देखकर वफ़द को बहुत ज़्यादा दुख हुआ और इनकी हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी कराई। दुनिया के अमीर तरीन सनतकार एलन मस्क की मिल्कियत वाली मशहूर अमेरिकी इलेक्ट्रिक गाड़ी साज कंपनी टेस्ला ने आखिरकार हिंदुस्तानी मार्केट में कदम रख दिया है। मंगल को मुंबई के बांद्रा कर्ला कॉम्प्लेक्स में कंपनी ने अपना पहला शोरूम बाज़ाब्ता तौर पर शुरू कर दिया, जिससे जनूबी एशियाई खित्ते में इसकी मौजूदगी की शुरुआत हो गई है। 4000 मुरब्बा फीट पर मुहित ये शोरूम महज फरोख्त का मरकज नहीं बल्कि एक तजुर्बाती मरकज भी होगा, जहां सारिफिन पहली बार टेस्ला की कारों को करीब से जांच सकेंगे। इस शोरूम का इफ्तिताह वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस के हाथों हुआ। इसके बाद उन्होंने टेस्ला की गाड़ी का टेस्ट ड्राइव भी किया। इब्तदाई तौर पर चीन से दरामद शुदा 5 कारों की पहली खेप पहुंच चुकी है, जिससे ये इशारा मिलता है कि कंपनी जल्द ही अपने मशहूर मॉडल वाई की फरोख्त शुरू कर सकती है, जिसकी कीमत तकरीबन 70 लाख रुपए बताई जा रही है। वाई मॉडल की यह कार एक मुकम्मल चार्ज में तकरीबन 574 किलोमीटर तक चलने की सलाहियत रखती है। इसी वजह से यह कंपनी और इसकी कारों का हिंदुस्तान में इतना इंतजार किया जा रहा है। यमन में एक शहरी के कत्ल के इल्जाम में सजाए मौत का सामना कर रही केरला की एक नर्स नमीशा प्रिया की फांसी फिलहाल मुलतवी कर दी गई है। नमीशा को 16 जुलाई को फांसी दी जानी थी, लेकिन इत्तलात के मुताबिक इसे एक दिन के लिए मुलतवी कर दिया गया। इसमें अहम रोल केरला के मुफ्ती आजम शेख अबू बकर अहमद का है। इस दौरान हुकूमत हिंद ने बाहमी तौर पर मुतफ़क़ा हल तक पहुंचने के लिए मजीद वक्त मांगने के लिए ठोस कोशिशें की है। इस सिलसिले में मरकज अल शकाफ्ता अल सनिया केरला के बानी और मुफ्ती आजम ऑफ इंडिया शेख अबू बकर अहमद ने अहम किरदार कर रहे हैं। उन्होंने यमन में राब्ता करके फांसी की सजा मौखर करने की दरख्वास्त की थी, जिसे मंजूर कर लिया गया। इस ताल्लुक से मीडिया ने जब शेख अबू बकर अहमद से राब्ता किया तो उन्होंने इस पूरी तफसील से मीडिया को आगाह किया। शेख अबू बकर अहमद ने बताया कि पथफोली के रुकने असेंबली ओमन चंदी ने इनसे मदाखलत की दरख्वास्त की थी। उन्होंने ये दरख्वास्त इस यकीन की बुनियाद पर की कि यमन के सूफी उलमा से इनके करीबी ताल्लुकात थे। उन्होंने बताया कि यमन के आलमी शोहरत याफ्ता सूफी स्कॉलर हबीब उमर बिन हफीज से इस मसले पर बात की, जो यमनी मुसलमानों में खासा असर और रसूख रखते हैं। इत्तला मिलने पर उन्होंने फौरी तौर पर इस मामले को देखने के लिए आमदगी जाहिर की और फांसी मुलतवी करवाई। उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच के जरिए दहशतगर्दी के 2 मामलों में 11 मुस्लिम नौजवानों की मशरूत जमानत के खिलाफ योगी हुकूमत की अर्जी को सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया। योगी हुकूमत ने तकरीबन 1.5 साल के तवील वक्फे के बाद नौजवानों की जमानत को चैलेंज किया था, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस MM सुंदरेश और जस्टिस N कोटेश्वर सिंह की बेंच ने इसको सिरे से मुस्तरद कर दिया। बेंच ने उत्तर प्रदेश हुकूमत की जानिब से दाखिल पिटीशन को समाअत के लिए कबूल ही नहीं किया और अपने फैसले में कहा है कि उत्तर प्रदेश हुकूमत इस मामले में संजीदा नहीं है, वरना इस कदर ताखिर से जमानत के खिलाफ अदालत से रुजू नहीं करती। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से एक तरफ जहां उत्तर प्रदेश हुकूमत को हज़ियमत उठानी पड़ी, वहीं मुलजिमीन को बड़ी राहत मिली है। दौरान समाज जमीयतुल उलमा महाराष्ट्र अरशद मदनी की कानूनी इमदाद कमेटी की जानिब से मुलजिमीन की पैरवी करते हुए सीनियर एडवोकेट गौरव अग्रवाल ने अदालत को बताया कि हाईकोर्ट की जानिब से जमानत मिलने के बाद से मुलजिमीन अदालत के हुक्म की तामील कर रहे हैं और इनके खिलाफ किसी भी तरह की गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस होने की शिकायत नहीं है। उन्होंने उत्तर प्रदेश हुकूमत के जरिए इस कदर ताखीर से अर्जी दायर करने पर शदीद एतराज जताया। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा है कि हैदराबाद दुनिया का अद्वियात की तैयारी का दारुलकुमत बन चुका है और मुल्क में तैयार होने वाली 33% वैक्सीन और 43% बल्क ड्रग्स हैदराबाद में तैयार हो रहे हैं। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने आज शामीरपेट में ICHOR बायोलॉजिक्स के क़याम का जेन्यूम रैली में संग बुनियाद रखा। वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी श्रीधर बाबू और वज़ीर लेबर व एम्प्लॉयमेंट G विवेक वेंकट स्वामी भी तकरीब में शरीक थे। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि वैक्सीन और अद्वियात की तैयारी में हैदराबाद की शनाख्त आलमी सतह पर एक अहम मरकज के तौर पर हो चुकी है। कोविड के दौरान जेन्यू वैली से दुनिया के कई ममालिक को वैक्सीन बरामद की गई, जिसका क्रेडिट तेलंगाना के सनतकारों को जाता है। वज़ीर आला ने कहा कि हुकूमत की तब्दीली के बावजूद सनती पॉलिसी को जारी रखने का फैसला किया गया। तेलंगाना हुकूमत ने मजीद आसान और सहूलतों पर मबनी पॉलिसी तैयार की है ताकि सनतों के क़याम की राह हमवार हो सके।
شہر حیدرآباد کے علاقے ملک پیٹ میں فائرنگ کا ایک واقعہ پیش آیا جس میں بیوی اور بیٹی کی آنکھوں کے سامنے سی پی آئی لیڈر چندو نائک کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ملک پیٹ پولیس اسٹیشن کے شالی واہنا نگر پارک میں چہل قدمی کے دوران 3 تا 4 نامعلوم افراد نے جو کار میں پہنچے تھے چندو نائک کی آنکھوں میں مرچ کا پاؤڈر پھینک دیا اور پھر ان پر 6 راؤنڈ فائرنگ کر کے وہاں سے فرار ہو گئے۔ اس فائرنگ کے نتیجے میں چندو نائک موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ مہلوک کی شناخت ناگر کرنول ضلع کے اچمپیٹ سے تعلق رکھنے والے 43 سالہ چندو نائک کے طور پر کی گئی ہے۔ وہ سی پی آئی کے ریاستی کونسل رکن تھے اور ملک پیٹ کے ماروتی نگر میں مقیم تھے۔ وہ پارک میں اپنی بیوی اور بیٹی کے ساتھ چہل قدمی کے لیے صبح پہنچے تھے کہ تقریباً 7:30 بجے اچانک پیش آئے فائرنگ کے اس واقعے سے پارک آنے والے دیگر افراد میں سنسنی پھیل گئی۔ کئی افراد فائرنگ کی آواز سن کر اپنی جان بچانے کے لیے دوڑ پڑے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچی جس نے نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا۔ پولیس سی سی ٹی وی فوٹیج کی بنیاد پر حملہ آوروں کی شناخت کی کوشش کر رہی ہے۔ ریاست تلنگانہ میں مناسب بارش نہ ہونے کی وجہ سے ترکاریوں کی پیداوار گھٹ گئی ہے جس کے سبب قیمتوں میں زبردست اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ سال کے مقابلے اس سال ترکاریوں کی قیمت میں 10% اضافہ ہوا ہے۔ تلنگانہ میں ہر سال 12,94,000 ایکڑ اراضی پر ترکاری اور پھلوں کا کاشت ہوتی ہے۔ 60% کاشت مانسون سے قبل اپریل میں شروع ہوتی ہے۔ جون تک فصلیں دستیاب ہوتی ہے جس سے ترکاری کی قیمتیں کنٹرول میں رہتی ہے۔ جولائی تک قیمتیں مزید کم ہوتی ہے۔ اگرچہ کہ اس مرتبہ ترکاریوں کی پیداوار حوصلہ افزا کے ساتھ شروع ہوئی لیکن جون میں توقع کے مطابق بارش نہ ہونے سے اس کا پیداوار پر اثر پڑا ہے۔ ٹماٹر کے ساتھ ساتھ بھنڈی، کدو، ڈونڈا، ترئی کی فصلوں کو نقصان پہنچا ہے جس سے پیداوار میں کمی واقع ہوئی ہے۔ تلنگانہ حکومت کے 1.5 سال کی تکمیل اور مجالس مقامی کے مجوزہ انتخابات کے پس منظر میں عوامی رائے جاننے کے لیے کانگریس ارکان اسمبلی نے اپنے اپنے حلقہ جات میں سروے منعقد کرنے کا فیصلہ کیا۔ گزشتہ 1.5 سال میں حکومت کی کارکردگی خاص طور پر انتخابی وعدوں کی تکمیل اور فلاحی اسکیمات پر عمل آوری کے سلسلے میں رائے دہندوں کا رد عمل جاننے کے لیے سروے کا فیصلہ کیا گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ریاستی وزراء اور ارکان اسمبلی نے اپنے اپنے حلقہ جات میں خانگی اداروں کو سروے کی ذمہ داری سونپی ہے۔ سروے کے ذریعے اس بات کا پتہ چلانے کی کوشش کی جائے گی کہ حکومت کی کارکردگی پر عوام کا رد عمل کیا ہے۔ حکومت کی کارکردگی کے ساتھ ساتھ ارکان اسمبلی کی عوامی خدمت کے بارے میں بھی رائے دہندوں کی رائے حاصل ہوگی۔ سماج کے مختلف شعبے جات سے حکومت اور ارکان اسمبلی کی کارکردگی کے بارے میں سوالات کیے جائیں گے۔ حکومت کی اسکیمات کے حقیقی مستحقین تک پہنچنے اور اسکیمات میں شفافیت کا جائزہ لیا جائے گا۔ آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ این چندرا بابو نائیڈو نے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ سے ملاقات کی اور ریاست کے مختلف پروجیکٹس کے لیے مدد جاری رکھنے کی خواہش کی۔ انہوں نے ریاست کو درپیش مالی مسائل کی کمی کو اجاگر کیا۔ 45 منٹ تک ملاقات کے دوران چندرا بابو نائیڈو نے سابق مرکزی وزیر اشوک گجپتی راجو کو گوا کا گورنر مقرر کرنے پر وزیراعظم نریندر مودی اور امت شاہ سے زیادہ تشکر کیا۔ چیف منسٹر آندھرا پردیش نے امت شاہ کو مختلف ترقیاتی پروجیکٹس اور پروگراموں کے لیے فوری درکار مالی مدد کی تفصیلات سے واقف کروایا۔ ریاست تلنگانہ میں کسی بھی وقت مقامی بلدیات کے اداروں کے انتخابات کی گھنٹی بجنے کی امید کے پیش نظر بھارتیہ جنتا پارٹی نے اپنی تیاریاں تیز کر دی ہے۔ اس سلسلے میں آج پارٹی کے ریاستی دفتر میں ایک اہم مشاورتی اجلاس منعقد ہوا جس میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے فلور لیڈر مہیشور ریڈی، رکن پارلیمنٹ ای راجندر، قومی جنرل سیکرٹری سنیل بنسل اور تلنگانہ امور کے انچارج ابھے پٹیل شریک ہوئے۔ اجلاس میں آنے والے بلدیات کے اداروں کے انتخابات کے لیے حکمت عملی امیدواروں کا انتخاب اور پارٹی کے اندر پرانے اور نئے لیڈران کے درمیان موجود اختلافات پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق ای راجندر اور مہیشور ریڈی نے مطالبہ کیا کہ ریاستی کمیٹی میں ان کے قریبی افراد کو مناسب نمائندگی دی جائے۔ ذرائع کے مطابق بلدیات کے اداروں کے انتخابات کی مکمل ذمہ داری ای راجندر کو سونپنے کا امکان ہے۔ حیدرآباد میں 3 حلقے اسمبلی کے ضمنی انتخابات ہو سکتے ہیں۔ حلقے جوبلی ہلز کے ضمنی انتخابات کے ساتھ مزید 2 حلقوں میں انتخابات کی صورتحال پیدا ہونے لگی ہے۔ حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز کے رکن گوپی ناتھ کی موت کے بعد اس نشست پر انتخابات کی تیاریوں کے دوران گوشہ محل رکن اسمبلی راجا سنگھ کے پارٹی سے مستعفی ہونے کے بعد اس نشست کے بھی مخلوع ہونے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ ان 2 حلقوں کے ضمنی انتخابات کی قیاس آرائیوں کے دوران اب حلقے خیرتآباد کے رکن اسمبلی ڈی ناگیندر کے بھی اسمبلی کی رکنیت سے مستعفی ہو کر ضمنی انتخابات کی راہ ہموار کرنے کی اطلاعات ہے۔ ذرائع کے مطابق رکن اسمبلی ناگیندر کے عام انتخابات میں BRS سے انحراف کر کے کانگریس ٹکٹ پر سکندرآباد حلقہ پارلیمنٹ سے مقابلے کے سبب انہیں یہ اندیشہ ہے کہ عدالت میں زیر دورہ مقدمہ میں انہیں شکست ہو سکتی ہے، اس لیے وہ خود مستعفی ہو کر دوبارہ انتخابات میں حصہ لینے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ حلقہ جوبلی ہلز کی مخلوع نشست پر ضمنی انتخابات کے اعلامیہ کے ابھی کوئی آثار نہیں ہے اور BJP ملون راجا سنگھ کے انحراف پر سخت کارروائی کر کے گوشہ محل ضمنی انتخابات کو یقینی بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اب رکن اسمبلی خیرتآباد سیاسی مستقبل کو محفوظ بنانے کی حکمت عملی میں مستعفی ہو کر حلقہ خیرتآباد میں بھی ضمنی انتخابات کی راہ ہموار کر رہے ہیں۔
بھارتیہ جنتا پارٹی حلقہ گوشہ محل سے ملون راجہ سنگھ کی رکنیت ختم ہونے پر حلقہ حیدرآباد سے شکست خوردہ امیدوار مادھوی لتا کو امیدوار بنانے کی کوشاں ہیں۔ مادھوی لتا نے اس سلسلے میں کہا کہ وہ پارٹی کی ہدایت کے مطابق کام کرے گی۔ انہوں نے بتایا کہ وہ نہ صرف حلقہ اسمبلی گوشہ محل سے مقابلے کے لیے تیار ہے بلکہ اگر انہیں پارٹی حلقہ جوبلی ہلز سے بھی مقابلے کی ہدایت دیتی ہے تو وہ جوبلی ہلز سے بھی مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ تلنگانہ حکومت پرانے شہر کی ترقی کے وعدے تو کرتی ہے بلکہ کئی ترقیاتی کاموں کے لیے سنگ بنیاد تقاریب بھی منعقد ہوتی ہے، لیکن کئی برس گزرنے کے باوجود ان پروجیکٹ پر ترقیاتی کام شروع نہیں ہوتے، جو کہ پرانے شہر کے عوامی نمائندوں کی ناکامی کے مترادف ہے۔ آخر کیا وجہ ہوتی ہے کہ پرانے شہر میں سنگ بنیاد تقاریب کے باوجود ترقیاتی کاموں کا آغاز نہیں ہو پاتا اور نہ ہی ان پروجیکٹس کو مکمل کیا جاتا ہے؟ BRS حکومت نے 2 اکتوبر 2023 کو انتخابات کے اعلان سے قبل پرانے شہر کے حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں 701 کروڑ کی لاگت سے انفارمیشن ٹیکنالوجی ٹاور کا سنگ بنیاد رکھ کر اعلان کیا تھا کہ حکومت اس پروجیکٹ کو اندرون 36 ماہ مکمل کرے گی اور اس IT ٹاور کی تعمیر سے پرانے شہر کے 50,000 نوجوانوں کو ملازمت حاصل ہوگی۔ حکومت کے اعلان میں کہا گیا تھا کہ 15 لاکھ مربع فٹ پر اس IT ٹاور کی تعمیر پرانے شہر کی ترقی میں کلیدی کردار ادا کرے گی، لیکن جس جگہ انفارمیشن ٹیکنالوجی ٹاور کا سنگ بنیاد رکھا گیا تھا اس مقام پر آج تک کسی طرح کے تعمیراتی یا ترقیاتی کام شروع نہیں ہوئے ہیں۔ اسمبلی انتخابات سے قبل سنگ بنیاد سے متعلق حکومت کی تبدیلی کے بعد عہدیداروں سے استفسار پر انہوں نے کہا تھا کہ حکومت کی تبدیلی کا اس پروجیکٹ پر کوئی منفی اثر نہیں ہوگا بلکہ پروجیکٹ کی تکمیل کے لیے اقدامات کا آغاز کیا جائے گا، لیکن حکومت کے تبدیل ہونے کے بعد یہ پروجیکٹ بھی کوڑے دان میں چلا گیا اور اس سلسلے میں کسی بھی گوشے سے دریافت نہیں کیا جا رہا ہے کہ کروڑوں کی لاگت سے پروجیکٹ میں آخر رکاوٹ کیوں پیدا ہوئی۔ اس پروجیکٹ کا منتخبہ عوامی نمائندوں نے اس وقت اعلان کیا تھا کہ 1032 کروڑ کی لاگت سے 16 منزلہ IT ٹاور کی تعمیر کے ذریعے نوجوانوں کو ملازمتوں کی فراہمی عمل میں لائی جائے گی اور اب ملک پیٹ TV ٹاور سے نہیں بلکہ IT ٹاور کے نام سے جانا جائے گا، لیکن ان کے یہ اعلانات محض اعلان کی حد تک محدود ہو چکے ہیں، وہ صرف عوام کے کان خوش کرنے تک ہی رہ گئے ہیں۔ شہر حیدرآباد میں پینے کے پانی کی قلت کا آغاز ہو چکا ہے۔ شہر میں پینے کے پانی کے لیے ٹینکرز کی طلب میں اضافے کو دیکھتے ہوئے کہا جا رہا ہے کہ مانسون کے کمزور پڑنے کے نتیجے میں شہر کے بیشتر علاقوں میں پینے کے پانی کی قلت کے علاوہ دیگر استعمال کے لیے بھی پانی کی قلت ریکارڈ کی جانے لگی ہے۔ شہر حیدرآباد میں پانی کی قلت اور بورویل خشک ہونے کی شکایت کے ساتھ پانی کے ٹینکرز کی طلب میں 36% کا اضافہ ہوا ہے۔ محکمہ آبرسانی سے جاری کردہ تفصیلات کے مطابق جاریہ ماہ کے اوائل سے اب تک کی رپورٹ کے مطابق ٹینکرز کی طلب میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے کیونکہ بیشتر علاقوں میں بورویل ناکارہ ہونے لگے ہیں، جس کے سبب مکینوں نے محکمہ آبرسانی سے ٹینکر طلب کرنے شروع کر دیے ہیں۔ حیدرآباد میں آگ لگنے کا ایک اور حادثہ پیش آیا ہے۔ منگل کی رات دیر گئے مغل پورے میں عمارت میں آگ لگنے کے بعد ایک فلیٹ سے 5 افراد کو بچا لیا گیا۔ آگ گوہر گلشن فنکشن ہال مغل پورے کے قریب واقع اعزاز ریسیڈنسی کے فلیٹ نمبر 201 میں لگی۔ اطلاع ملنے پر مغل پورہ فائر اسٹیشن سے فائر ٹینڈر موقع پر پہنچ گیا۔ لیڈ کر رہے فائرمین SM حسن نے فلیٹ میں لوگوں کی موجودگی کے بارے میں جان کر 5 افراد کو بچایا، جن میں ایک 55 سالہ جسمانی طور پر معذور آدمی اور ایک 38 سالہ فالج کا مریض تھا۔ بعد ازاں فائر بریگیڈ کے عملے نے آگ پر قابو پا لیا۔ آگ لگنے کی وجہ کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ جن رہائشوں کو فائرمین نے بچایا ان کی شناخت 55 سالہ سید عبدالکریم ساجد، 47 سالہ عطیہ بیگم، 27 سالہ فرحین بیگم، سید امام جعفر، 19 سالہ محمد رضوان الدین، 38 سالہ کے طور پر کی گئی۔